अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लीजिए, एक तनाज़ा और फैल गया सोशल मीडिया पर और मुफ्ती ग़ुलाम जिलानी अज़हरी साहब क़िबला ने सैयद अमीनुल क़ादरी के ऊपर एक ऐसा अपना बयान किया है कि जिसको सुनकर सारे लोग दंग रह गए। और वो लोग कि जो अमीनुल क़ादरी की तकरीरें सुना करते थे, अमीरुल क़ादरी से मुरीद हुआ करते थे, उन लोगों की तो हैरत की इंतहा ना रही, क्योंकि जुमले ही ऐसे बोले हैं, ऐसी ऐसी बातें बताई हैं। और ये 30 सेकंड की 18 सेकंड की ऑडियो वीडियो है जो मैं आपको सुनवाऊंगा। इस 18 सेकंड की वीडियो में ग़ुलाम जिलानी अज़हरी ने क्या से क्या बोल दिया, मतलब जिसकी उम्मीद नहीं लगा सकते आप कि 18 सेकंड में बंदा क्या बोल सकता है, किसी के खिलाफ, किसी की कैसे मजम्मत कर सकता है, या किसी के बारे में उसकी हकीकत बयान कैसे कर सकता है। लेकिन आलिम दीन जो होता है वो कूजे में समंदर को भरने की सलाहियत रखता है। अब ग़ुलाम जिलानी अज़हरी साहब ने जो अमीनुल क़ादरी के ताल्लुक़ से बातें की हैं, क्या वो 100% दुरुस्त हैं? क्या या ये इल्ज़ाम है कि अमीनुल क़ादरी तकरीर नहीं कर सकते, अमीनुल क़ादरी मुरीद नहीं कर सकते? अब उसकी क्या हकीकत है? क्या ये 100% मुफ्ती ग़ुलाम जिलानी अज़हरी साहब दुरुस्त कह रहे हैं कि ग़ुलाम जिलानी अज़हरी की हर बात जो है वो सच्ची है कि अमीनुल क़ादरी तकरीर नहीं कर सकते? अब वो हम और आप सुनते हैं। इस 18 सेकंड की वीडियो को सुन लीजिएगा और अपने दोस्त और अहबाब में शेयर कीजिएगा और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर पेश कीजिएगा कि सैयद अमीनुल क़ादरी के हवाले से जो मुफ्ती ग़ुलाम जिलानी अज़हरी साहब बोल रहे हैं, क्या वो हकीकत बोल रहे हैं या हकीकत नहीं बोल रहे हैं, सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं। लेकिन मैं कुछ गुफ्तगू आपसे करूँगा, कुछ हवाले आपको दूंगा, वो आप ज़रूर सुनकर जाइएगा। पहले इस वीडियो को सुनते हैं। आइए कि मुफ्ती ग़ुलाम जिलानी अज़हरी साहब क़िबला ने क्या कहा है, वो समाअत कर लीजिएगा आप तमाम हज़रात। फतवा रज़विया शरीफ में लिखा, पीर होने के लिए 4 शर्तें हैं: सुन्नी होना, आलिम होना, फासिक मौलिन ना होना, खिलाफत मुत्तसिल बिल मुस्तफ़ा होना। और अमीर क़ादरी मालेगांव आलिम है ही नहीं, घबराता रहता है। तकरीर करने की अमीनुल क़ादरी को इजाजत ही नहीं, न मुरीद करने की इजाजत है। क्या बात है। इसलिए नानी दादी याद आती मसला क्या। जी नाज़रीन, कितने सेकंड? 18 सेकंड। लेकिन मुफ्ती ग़ुलाम जिलानी अज़हरी साहब क़िबला ने जो बातें बोली हैं वो हवालों के एतबार से बोली, हवाले देकर के पेश की। अब कोई भी ऐसा नहीं है कि जो ये कह सके कि ग़ुलाम जिलानी अज़हरी गलत बोल रहे हैं। अगर उनकी बात को गलत साबित करने वाला कोई है तो वो अमीनुल क़ादरी हैं, और वो इस माना कर कि अमीनुल क़ादरी उनसे बात करें या कोई वीडियो जारी करें या कोई ऑडियो जारी करें और उसमें बताएं कि मैं आलिम दीन हूँ और मुझे तकरीर करना मेरे लिए जायज़ है, हलाल है, हराम नहीं है। और जो आप बहतान लगा रहे हैं मेरे ऊपर, ये सरासर गलत है। तब ये हकीकत जो है वो हम और आपके सामने वाज़ेह हो जाएगी। वरना जब तक अमीनुल क़ादरी साहब वाज़ेह बयान नहीं कर पाते हैं और इस बात को क्लियर नहीं कर पाते हैं, तो मुफ्ती ग़ुलाम जिलानी अज़हरी साहब क़िबला की बात को 100% सच माना जाएगा। और वो इस वजह से कि उन्होंने दावा किया। अब दलील देने की बारी जो है वो सैयद अमीनुल क़ादरी की। अब जब अमीनुल क़ादरी साहब दलील पेश कर देंगे तो फिर ग़ुलाम जिलानी अज़हरी साहब क़िबला की बात जो है वो गलत साबित होगी। लेकिन एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि इस बात को लेकर के ग़ुलाम जिलानी अज़हरी अभी से नहीं कह रहे हैं। ग़ुलाम जिलानी अज़हरी और बहुत सारे उलमा इस बात को लेकर के अमीनुल क़ादरी की पकड़े बैठे हैं कि अमीनुल क़ादरी को तकरीर करना जायज़ नहीं है, अमीनुल क़ादरी आलिम नहीं है। अब चूंकि जिस चीज़ को उलमा बयान करते हैं और सामने वाले की गिरफ्त करते हैं, तो उसका या तो जवाब देना चाहिए या फिर अपने काम से हट जाना चाहिए।
مطلب سیدھا سادہ یہ ہے کہ یا تو امیر القادری تقریر کرنا چھوڑ دیں، پیرا مریدی کرنا چھوڑ دیں، یا پھر علماء کرام کے سوالوں کا جواب دیں۔ آپ بتائیے کیا میری بات درست ہے یا نہیں؟ اور سید امیر القادری صاحب قبلہ جو تقریریں کرتے ہیں، جو پیرا مریدی کرتے ہیں، وہ شرعی اعتبار سے تب ہی درست ہوگا کہ جب ان کی جانب سے جواب آ جائے گا کہ ہاں میں ایک عالم دین ہوں، میرے لیے تقریر کرنا جائز ہے۔ یا تو وہ اپنی تحریر عوام تک پہنچائیں، علماء تک پہنچائیں کہ دیکھو جو غلام جیلانی ازہری جو میرے اوپر تقریر کر رہے ہیں، بیان بازی کر رہے ہیں، وہ سراسر غلط ہے، اور میں فلاں مدرسے سے فارغ التحصیل ہوں، میں فلاں مدرسے سے تعلیم یافتہ ہوں، اور دیکھو میری یہ سند ہے، اور دیکھو میرے یہ اساتذہ ہیں، اور یہ میرے دوست احباب ہیں جن کے ساتھ میں نے تعلیم حاصل کی۔ کتنی اچھی بات ہوگی، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اور امین القادری صاحب قبلہ کے چونکہ لاکھوں میں فینس ہیں اور چاہنے والے ہیں جو ان کی تقریروں کو سنتے ہیں، ان کے بیانات کو سنتے ہیں، جو ان کو چاہتے ہیں، جی ہاں بہت چاہتے ہیں، اور یہ تعداد جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں اس کے پیچھے وہ چاہنے والے کہیں غلط راہ پر تو نہیں چل رہے ہیں۔ اگر غلام جیلانی ازہری کی بات ٹھیک ہوئی تو کہیں نہ کہیں ان کے لیے یہ جو ہے وہ برا ثابت ہوگا، اور امیر القادری صاحب کے لیے بھی برا ثابت ہوگا، کیونکہ جو چیز شریعت میں جائز ہے ہی نہیں، اس کو کوئی بندہ اگر زبردستی اگر جائز کر لے تو اس کے زبردستی جائز کرنے سے وہ جائز نہیں ہو سکتا۔ کوئی چیز مان لو حرام ہے، اب کوئی بندہ اس کام کو کر رہا ہے اور اس کو حرام نہیں مان رہا ہے، تو وہ اس کے حرام نہ ماننے سے حرام نہیں ہوگا، حرام ماننے سے حلال نہیں ہو جائے گا، بلکہ وہ حرام ہی رہے گا۔ اب وہ بندے کے اوپر ہے کہ بندہ نہیں مانتا، ہٹ دھرمی کرتا ہے، اپنی چلاتا ہے، کسی کی نہیں سنتا، نہ علماء کی سنتا، نہ شریعت کی سنتا، نہ احادیث کریمہ کے تعلق سے جو حوالے جات پیش کیے جاتے ہیں ان کی سنتا۔ تو یہ معاملہ غلام جیلانی ازہری کا نہیں ہے، یا جو دیگر علماء بولتے ہیں ان کا نہیں ہے، بلکہ یہ شرعی مسئلہ ہے، اور یہ مسئلہ تب تک ختم نہیں ہوگا جب تک سید امین القادری صاحب واضح بیان نہیں کر دیتے کہ بھائی میں عالم ہوں یا نہیں۔ وہ اپنا جواب آڈیو ویڈیو تحریر کے ذریعے، تقریر کے ذریعے جیسے بھی ہو وہ ریکارڈ کروائیں، اور ریکارڈ کروا کر کے وہ عوام میں نشر کریں، تاکہ عوام دھوکے میں نہ پڑے کہ ہم ایک عالم کی تقریر سن رہے ہیں یا ایک غیر عالم کی تقریر سن رہے ہیں۔ یہ بہت ضروری ہے، اور بہت ضروری اس لیے ہے کہ مجدد اہل سنت امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت علیہ الرحمت والرضوان نے فتاوی رضویہ شریف میں جیسے کہ مفتی غلام جیلانی ازہری صاحب قبلہ نے حوالہ دیا، وہ بات بالکل حقیقت ہے۔ اب آپ اعلیٰ حضرت کے پیروکار ہیں اور اعلیٰ حضرت کی نہیں مانتے تو یہ بات بہت غلط ہے، عوام کو دھوکے میں رکھے ہوئے ہیں، اور عوام کو کہیں نہ کہیں آپ جو ہے وہ جھانسا دے رہے ہیں۔ یہ چیز جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ بہرحال آپ بتائیے اپنی رائے کمنٹ باکس میں کہ امین القادری صاحب قبلہ کو جواب دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے، اور کمنٹ میں اپنی رائے واضح بیان کریں، ضرور بیان کریں۔ خدا حافظ، اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔